अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जनाब मुलज़म ज़हीर और कज़ाबा गैंग ते बच्चा चुक पार्टी, पता ही है तुहानू सारिਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਕਿਹੜੇ-ਕਿਹੜੇ लोग ने। उनकी तरफ से ये जो एक एप्लीकेशन दी गई थी कि जो जज मेमन साहब हैं, आई बिलीव इलियास मेमन साहब, उनकी अदालत से मुकदमा ट्रांसफ़र कर दिया जाए, किसी और अदालत को दिया जाए, क्योंकि ये जो नेक पाक लोग हैं, आला इल्लियीन में इनका शुमार होता है। बस मसला सिर्फ ये है कि ये बच्चे अगवा करते हैं और छोटी-छोटी बच्चियों को एंटाइस करते हैं और फिर निकाह के नाम पे एक ज़ुल्म करते हैं, झूठे जाली कागज़ात बनवाते हैं। इनको इस जज के ऊपर एतमाद नहीं है। पूरी दुनिया में सुना है कि इस तरह का जो है ना वो ढंढोरा नहीं पीटा जाता जिस तरह का ये लोग पीटते हैं। ये झूठे, दरोगो, अराजीफ फैलाने वाला लोग पूरा गिरोह इनका, जिसमें इनका सोशल मीडिया सर-ए-फ़हरिस्त है, आपको पता ही है। हर जगह से इनको जूते पड़े, इनके झूठ आश्कार हुए लोगों के ऊपर, लेकिन इन्होंने कहा कि ना जी ना, ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਆਪਣਾ ਕਰਨਾ ਹੀ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਵੇਖੋ, ਇਹ ਵੀ ਟਰਾਈ ਮਾਰ ਕੇ ਵੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਵੀ ਮਾਰ ਕੇ ਵੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਵੀ ਮਾਰ के ਵੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। पहले दिन से बच्ची से झूठ बुलवाए, उसके बाद फिर एक झूठा ऑसिफिकेशन टेस्ट करवाने की कोशिश की लाहौर में। अब आप कराची में आ जाएँ तो बर्थ सर्टिफ़िकेट के हवाले से बात कर लेते हैं, ऐज के हवाले से झूठ बोला। उसके बाद फिर जो डॉक्टर फ़ातिमा के हवाले से जो इन्होंने ड्रामा रचाने की कोशिश की। उसके बाद बाकी जो हैं हमारे पंवर साहब, उनकी अदालत से मुकदमा जो है ना वो दूसरी साइड पे करना पड़ा, बिकॉज़ दीज़ गाइज़ वर थिंकिंग कि इस तरह के टैक्टिक्स यूज़ करके ये लोग जो है ना वो इसको मज़ीद प्रोलॉन्ग करेंगे और बच्ची वालिदैन के पास नहीं जाएगी। और ये फ़ैसला भी जैसे पहले कह चुके हैं जबरान नासिर साहब, जब ये जीएम फ़ारूकी साहब ने कहा था कि जी इस जज की जुरिस्डिक्शन नहीं है, क्योंकि और ये फ़ैसला भी गलत ही लगता है कि क्योंकि पहले एक एप्लीकेशन पेंडिंग है, तो इस वजह से ये फ़ैसला इस जज ने क्यों दिया है कस्टडी का। तो वहाँ पे जबरान नासिर साहब ने इन्हें जवाब दिया था कि फ़ैसला अगर पेंडिंग है तो तुम लोग उसके वो हो ज़िम्मेदार हो। तुम लोगों की वजह से वो कोल्ड स्टोरेज में चला गया है, बिकॉज़ फ्रॉडुलेंट बेसिस पे इन लोगों ने जज के ऊपर अदम एतमाद का इज़हार कर दिया था। तो बहरहाल जी ये बहुत अच्छी और खुशाइंद बात है कि ये जो एक मॉडल कोर्ट है पाकिस्तान में कि जो इस तरह के जुवेनाइल केसेस को हैंडल करती है और किडनैपिंग के केसेस को हैंडल करती है और जेंडर बेस्ड वायलेंस वगैरह जो भी इसके टर्म्स हैं उसके हवाले से ये मशहूर है अदालत और इनका एक डेकोरम है। तो यहीं पे ये होना चाहिए था। इन लोगों की कोशिश ये थी कि किसी तरह यहाँ से ट्रांसफ़र करके हम कुछ फ़ायदा ले लें। बहरहाल किया है इन्होंने, हर जगह पे इन्होंने यही काम किया है। अब वो था चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर चेंज करवाने की इन्होंने कोशिश की। फैमिली जजेस जो थे, फैमिली कोर्ट के जजेस, उनको भी डराने-धमकाने की कोशिश की। ये इलियास मेमन साहब के ऊपर काफ़ी मर्तबा ये इस तरह की कोशिशें कर चुके हैं। एक मर्तबा मुझे याद पड़ता है कि उन्होंने डेट कोई मेरा ख़्याल है कुछ प्रोलॉन्ग कर दी, शायद ये इसकी थी बेल की थी या कुछ थी। तो वहाँ पे जो बडेरा साहब हैं, जिनको अब ये कहते हैं कुछ 26 लाख रुपया लेके इनका उड़ गए हैं, ऐसा है नहीं। असल में तो केस में कुछ नहीं है। बडेरा साहब ने तो जो ज़ाहिर है फ़ी ली होगी, अगर ली है तो ज़्यादा कम ली है, वो इनका आपस का मसला है, क्लाइंट और वकील का मसला है। लेकिन वहाँ पे बडेरा साहब ने पूरी बदमाशी दिखाई और वो इलियास मेमन साहब आई बिलीव उनको एप्लीकेशन जो है उसकी जो डेट है वो जल्दी करना पड़ी। वहाँ पे भी हमने ये कहा था कि जब ये चाहते हैं सब कुछ हो जाता है, क्योंकि ये बदमाशी करते हैं। तो जनाब हुण फिर असीं यही कह दईए कि रुको ज़रा सब्र करो, हुण चल के ट्रायल लाओ। हुण साडा मशवरा ਇਹ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ, ठीक है, इधर उधर भज्जण नस्सण ਦੀ लोड़ नहीं है, ਤੁਹਾਨੂੰ असल च आइडिया नहीं सी। इनकी हालत यही है। फिर देखें भी कोई इनका इनका जो आर्गुमेंट है वो सच साबित हुआ हो। मतलब ये शर्म इनको, बहरहाल वो तो है ही नहीं, हो शर्म तो फिर ही बंदा करे ना। मैं कहता हूँ बेशर्मी की इंतहा है। अब जो रही कोई वो बात थी छोटी-मोटी कि कुछ कर लेते थे, ये धमकी लगा लेते थे, वो बच्ची के हवाले थी, वो भी अपनी वालिदैन के पास चली गई। ਤੇ ਹੁਣ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਨਾ ਹੀ ਸਮਝੀਏ, ਕੱਪੜੇ ਝਾੜ ਲੈ ਜੇ, ਚਲੋ ਕੱਪੜੇ ਝਾੜੋ ਤੇ ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਆਖੋ, ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ ਹੁਣ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਨਾ ਹੀ ਸਮਝੀਏ। ਉਹ ਬੇਗੈਰਤੋ,
تمہیں پتہ ہے کہ تم نے کرائم کیے ہیں، تمہیں پتہ ہے کہ بچی تم نے اغوا کی ہے، تمہیں پتہ ہے کہ یہ بچی مائنر تھی، تمہیں پتہ ہے کہ تم نے چائلڈ گرومنگ کی ہے، تم نے چائلڈ انٹائسمنٹ کی ہے۔ پاکستان میں چونکہ اس طرح کے کیسز پہلے ہوئے نہیں ہیں، تو ان کو بڑا مشکل ہو رہا ہے ایکسیپٹ کرنا کہ یہ ہم کیا کر بیٹھے اور اب آگے ہم کیا کریں۔ بہرحال جی، اس پہ عدلیہ کا بڑا شکریہ ہے کہ انہوں نے ان کی نہیں سنی، ان ملزمان کی نہیں سنی، ان مجرموں کی نہیں سنی۔ یہ لوگ جیل میں ہونے چاہیے۔ میں پہلے کئی مرتبہ کہہ چکا ہوں، کافی مرتبہ کیا بلکہ ہر مرتبہ ہی کہتے ہیں کہ دنیا کے کسی بھی کونے میں یہ چائلڈ انٹائسمنٹ کا کیس ہوتا اور یہ بندہ جو ہے، یہ بے غیرت انسان یہ کہیں ہوتا تو یہ فوراً سے پہلے پکڑا جا چکا ہوتا اور جیل میں بند ہوتا۔ اس طرح وہ نا پھر رہا ہوتا، اور اس کے جو فیسیلیٹیٹر ہیں فورن بیکرز اور جو ملک میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اس طرح اس کو گلوریفائی نہ کر رہے ہوتے۔ اس کے اوپر بھی بات کریں گے۔ اچھا، اس کے بعد پھر اب بچتا کچھتا تو یہی ہے کہ چلو چل کے ٹرائل لو۔ باقی اب ان کا یہ جو زنیرہ گینگ ہے اور ان کے جو میڈیا ونگ والے ہیں اسپیسیفکلی، وہ کس طرح مذہبی منافرت پھیلا رہے ہیں، فرقہ واریت کی کوشش کر رہے ہیں۔ پہلے بھی انہوں نے کی ہے، فرقہ واریت پھیلانے کی انہوں نے کوشش کی، ہر طریقے سے جو وائلنس کریٹ کرنے کی کوشش کی، تاکہ جو لوگ بھی یہ کاظمی صاحب کی فیملی کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے وہ پیچھے ہٹ جائیں۔ ہمارے چینل کے حوالے سے بھی انہوں نے کافی مرتبہ پاکستان دشمنی کے الزامات لگائے، تاکہ لوگ جو ہیں وہ نہ آئیں، وہ بات نہ کریں۔ اس کے اوپر انشاءاللہ ڈیٹیل میں بعد میں بات کروں گا کہ ابھی یہ جو صحافت کے نام پہ دھبا شخص ہے، یہ کس قدر ایک گھٹیا گیم کھیل رہا ہے اور کس قدر یہ اس کے نقصانات ہو سکتے ہیں، اس کو بھی اور باقیوں کو بھی۔ ہم نے پہلے بھی کہا ہوا تھا کہ ہمارا وائلنس کے ساتھ کوئی ریلیشن نہیں ہے، اور ہم لوگ بات کرتے ہیں کہ آرگومنٹ کریں، آپ کے پاس اگر کوئی بات ہے تو آپ سامنے رکھیں اور ہم اپنا پوائنٹ آف ویو رکھیں گے، آپ اپنا رکھیں، پھر دیکھیں گے کون جیتا ہے۔ ان کو اگر مار پڑی ہے تو ان کے پوائنٹ آف ویو سے پڑی ہے، اور مہدی صاحب یا کسی اور نے بھی اگر اس حوالے سے کوئی بات کرنی تو جس طرح کا یہ ڈرامہ کر رہا ہے اور جس طرح کا یہ شیطانی مکر کر رہا ہے اور لوگوں کو وائلنس کی طرف لے کے جا رہا ہے، یہ وائلنس کی ایک ٹائپ ہے، یہ مذہبی منافرت، جس میں یہ جو اس نے کمیونٹی پوسٹ لگائی تھی آن اے سیریس نوٹ، انشاءاللہ میں اس پہ بات کروں گا کہ کس طرح یہ مذہبی فرقہ واریت اور مذہبی منافرت کو جنم دے سکتی ہے، کیونکہ اس میں جتنے بھی لوگ ہیں وہ سارے ایک اسپیسیفک ایک مخصوص فرقہ کے لوگ ہیں، جس کا انہوں نے نام لکھا ہے ان محترم نے۔ اور یہ میں کوئی جذبات میں آ کے بات نہیں کر رہا، آپ کو پتہ ہے کہ جبران ناصر صاحب کے اوپر یہ لوگ کس طرح کے الزام لگا چکے ہیں کہ یہ قادیانی ہے، مہدی کاظمی کے اوپر کس طرح کے الزامات یہ لوگ لگا چکے ہیں کہ یہ بچی کو بیچنا چاہتا ہے زینبیون کے حوالے سے۔ یہ انشاءاللہ میں سب آپ کے سامنے رکھوں گا کہ کس طرح یہ لوگ، اب یہ اسپیسیفکلی میں نام لے کے کہتا ہوں، بلال احمد، زنیرہ ماہم اور ان کے ساتھ والے، اسپیسیفکلی یہ جو علی حسن جعفری بھی ہے، یہ ماسٹر ہیں اس طرح کی وہ کرنے کے، منافرت پھیلانے کے۔ اس کے اوپر انشاءاللہ ابھی میں ڈیٹیل سے بات کروں گا کہ یہ کس طرح مذہبی منافرت اور فرقہ واریت پھیلانے میں یہ لوگ ملوث ہیں۔ ہماری طرف سے یہ ہے کہ کسی بھی انسان کی جان کو خطرہ ہو تو یہ غلط بات ہے، اس کو ہم کنڈیم کرتے ہیں، اور ہے بھی نہیں۔ یہ بدماش جو اب اس طرح کے واویلے کر رہے ہیں، یہ خود سب سے بڑا بدماش ہے، یہ خود اس میں شامل ہے، یہ سارے مہدی کاظمی کو تھریٹس دلانے میں۔ مزید اس پہ بھی بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ